मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। आप ठीक ठाक हो? खुदा आपको खुश रखे, तमाम कायनात को खुश रखे और अपनी रहमत से नवाजे। प्यारे बच्चों, आज डेट है 8/7/2020। हाई स्कूल पाजीपोरा मास्टर गुलाम नबी मलिक, जमाती छठी उर्दू। आज हमारा मौजू है चुगली खाने वाला। लेसन नंबर हो गया जनाब 10। प्यारे बच्चों, लेसन नंबर 11। चुगली खाने वाला। लेसन नंबर 11 हमारा मौजू है आज चुगली खाने वाला। पुराने जमाने की बात है, यानी पुराने जमाने की बात है। आज से बहुत साल पहले कि किसी गांव में एक चुगलखोर रहता था। ये पुराने जमाने की बात है कि किसी गांव में एक चुगलखोर रहता था। चुगलखोर का मतलब है जो किसी चीज में बुराई से उसका एनाउंसमेंट यानी एडवर्टाइज आगे बढ़ाए। मतलब चुगली खाने वाला किसी घर में रहकर, खाना खाकर, पानी पीकर फिर उस घर की चुगली खाता है तो उसको परेशानी बना देता है। चुगली खाने वाला ऐसा बंदा होता है, उसको अगर इंसान कितनी भी खिदमत करे लेकिन वो सांप की तरह तो भी डस जाता है। इसका ये मतलब है पुराने जमाने की बात है, किसी गांव में एक चुगलखोर रहता है। पुराने जमाने की बात है कि एक गांव में एक चुगलखोर रहता है। उससे चुगली खाने की बहुत बुरी आदत थी, यानी उसमें एक बहुत बुरी आदत थी कि वो चुगली खाया करता था। वो आगे से बात बढ़ा रहा था, आगे से गलत बात दूसरे बंदे को बता रहा था ताकि आपस में नाराजगी बढ़ जाए। या किसी मुलाजिम के बारे में, किसी कारोबार आदमी के बारे में गलत इन्फॉर्मेशन दिया करता था। वही चुगलखोर आदमी उससे कहते हैं। जब तक वो किसी की चुगली न खा लेता, यानी उसका यही काम है, जब तक न वो बुराई न किसी के साथ बुराई न कर लेता, चुगली न खा लेता, उससे चैन नसीब नहीं होता था। तब तक वो परेशान होता क्योंकि उसने अभी चुगली नहीं खाई। तब तक वो चैन से नहीं बैठता जब तक न वो किसी न किसी बंदे इंसान को चुगली खाकर परेशान कर देता। इस वजह से गांव में उससे कोई नौकर रखने पर तैयार न था। यही वजह है ये चुगलखोर किसी घर में न आता, न जाता, न आ सकता, न इसको इजाजत थी ताकि अगर ये घर में आए तो ये कोई न कोई चुगलखोरी में इंसान को मुलव्वस कर देगा। तो इस लिहाज से इसको कोई बंदा घर आने नहीं देता। आखिर भूख से तंग आकर, आखिर जब इसको सब पैसे खत्म हो गए, इसके पास कुछ नहीं रहा, तो तंग आकर इसने अपना गांव छोड़ दिया। ये चला गया अपने गांव से, जहाँ से मुखबिरी करता था, जालसाजी चलाता था और गलत काम करता था। उधर से जब लोगों में ये इंकिशाफ हुआ और ये वहां से इसने गांव छोड़ दिया। चलते चलते वो और एक गांव में जा पहुंचा और वो कुछ वक्त के बाद पैदल चला, गाड़ी में चला, किस में चला, और एक गांव सामने आया, उसी में पहुंचा। और क्या यहाँ उससे कोई नहीं जानता था, इस गांव में इसको कोई नहीं जानता। अपने गांव में सब लोग जानते थे लेकिन इस गांव में इसको कोई नहीं जानता। वो एक किसान के पास इस शर्त पर मुलाजिम हो गया और एक किसान के पास गया
اس ایک شرط ہو گئی. کیا شرط؟ اس شرط پر ملازم ہو گیا کہ وہ تنخواہ نہیں لے گا، کہ وہ تنخواہ نہیں لے گا. پھر کیا کرے گا؟ صرف روٹی کپڑا لے گا، یعنی کھانا پینا اور لباس، روٹی کپڑا. اس کے علاوہ وہ ہر 6 ماہ بعد اس سے کسان کی ایک چگلی کھانے کی اجازت ہوگی. اور جس گھر میں یہ بیٹھا ہے 6 ماہ تک یہ بالکل مطمئن رہے گا، 6 ماہ کے بعد اس کو ایک چگلی کھانے کی اجازت ہوگی. چگل خور بڑی محنت سے کام کرتا رہا. یہ چگل خور جو تھا اس نے بڑی محنت سے کام کیا. وقت گزرتا گیا، یعنی وقت گزرتا گیا اور کسان یہ شرط بھول گیا. کسان کو یہ یاد ہی نہیں رہا کہ اس نے کہا کہ 6 مہینے کے بعد میں چگلی کھا لوں گا، لیکن اس کو کسان کو یاد ہی نہیں رہا کہ میں نے اس کے ساتھ یہ شرط رکھی ہے کہ آج چلو جاؤ کیا کرنا ہے. لیکن کام کرتا رہا، وقت گزرتا گیا اور کسان یہ شرط بھول گیا. ادھر چگل خور بڑی بے چینی سے وقت گزرنے کا انتظار کرتا تھا. چگل خور کو یہ عادت تھی، بہت بری عادت تھی. وہ سوچتا 6 مہینے کب مکمل ہو جائے اور یہ اپنا کام کر دے گا. کون سا کام؟ یہ چگل خوری میں ایک دوسرے کو آپس میں ٹکرائے گا، ایک دوسرے کو آپس میں لڑائی کرنے کی تیاری میں لگا رہتا تھا. یہی چگل خور جو تھا یہ اپنے گاؤں میں رہا کرتا تھا. لوگوں کو جب اس کی پوری جان پہچان ہوئی، پوری بات اس کی سمجھ میں آ گئی اور لوگوں نے اس کو اپنے گھر میں جگہ نہیں دی، تب یہ اپنے گاؤں سے چلا گیا اور دوسرے گاؤں میں رہا. تب دوسرے گاؤں کے لوگ نہیں جانتے تھے اس سے، تو انہوں نے کیا، ایک کسان کے پاس اس نے نوکری شروع کر دی. نوکری میں کیا رکھا اس نے؟ شرط. ملازم اس شرط پر ہو گیا کہ اس کو کھانا پینا اور لباس مل جائے گا، وہ تنخواہ نہیں لے گا، صرف روٹی کپڑا لے گا. اس کے علاوہ وہ ہر 6 ماہ بعد اس سے کسان کی ایک چگلی کھانے کی اجازت ہوگی. کسان نے بتایا جاؤ کیا کرنا ہے. اس کو مت معلوم تھا یہ چگل خور کیسا بدبخت آدمی ہے، اس کو نہیں معلوم کہ یہ کیسا کام کرتا ہے چگل خوری میں. تو اس نے اجازت دیا وقت گزرنے کے، اور کسان نے یہ شرط، وقت گزرتا گیا اور کسان نے یہ شرط، کسان کو یہ شرط بول ہی گیا، اس کو کیا یاد رہے. ادھر چگل خور بڑی بے چینی سے وقت گزرنے کا انتظار کرتا تھا. چگل خور جو ہے بڑی بے چینی سے، بے صبری سے یہ کہتا کہ 6 مہینے کب ہو جائے تو میں اس کی چگلی کھا لوں.